अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत आफियत के साथ होंगे। आइए इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज की इस वीडियो में, जो कि आपके लिए भी काफ़ी खुशी की बात है, मेरे लिए भी बहुत ही अच्छी बात है कि इंशाअल्लाह आज से इस वीडियो से, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख भी रहे हैं, काफ़ी लोग समझ भी गए होंगे कि जो गुंबद नज़र आ रहा है वो किसी और का नहीं बल्कि आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत परवानाए शमए रिसालत अशाह इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि अलैह की बहुत ही नायाब नातिया दीवान किताब बनाम हदाइक़ बख्शिश, जो कि बहुत ही यूँ कह लीजिए कि बरकतें समेटी हुई है, बहुत ही इसमें आपका फैज़ान है। और चूँकि आपने जिन शख्सियात के बारे में लिखा है इनका फैज़ान भी इसमें जारी वसारी। इंशाअल्लाह नीयत है कि इस किताब को भी पढ़ाया जाए, इस किताब को भी मतलब उर्दू में है और इसे पढ़ कर के आप लोगों तक पहुंचाया जाए। और जिन सब्सक्राइबर की डिमांड थी वो भी मुझे उम्मीद है सुन रहे होंगे। बस आपको ये कोशिश भी करनी है कि आप भी इससे फैज़याब हो और दूसरे लोगों तक भी पहुंचाए जो इसमें इंटरेस्टेड है ना। चूँकि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का कलाम कोई आम कलाम नहीं है, बल्कि इनके कलाम को ही इमामुल कलाम कहा जाता है। ये कलामों का भी इमाम है इनका कलाम, ठीक है। तो इंशाअल्लाह ये किताब को शुरू किया जाएगा। आप देख सकते हैं नाम तो हदाइक़ बख्शिश है, ठीक। और चूँकि इसमें नात भी है, मनक़बत भी है, सलातो सलाम भी है, ये सब चीज़ें इंशाअल्लाह आपको बताई जाएगी। जो असल किताब है ये अब जो किताब मकतब ने शाया की है उनके मुतालिक बातें लिखी हुई है यहाँ से। और ये पहला पार्ट है। अब इस तरह पार्ट वाइज जैसे कि हमारी दूसरी किताबें चलती इस तरह ये किताब भी यहाँ पर कंटिन्यू चलेगी। देखिए, ज़रिया क़ादरिया, और ये हिजरी जो आला हज़रत जो 14वीं सदी के मुजद्दिद है, अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नियत की जान, सुन्नियत की आन बान शान है ना। तो ये इनके जब लिखी गई ये किताब कौन सी हिजरी 1305। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व आलिहि व इब्निहि व हिज़्बिहि अजमाइन। अब देखिए ये टाइटल है कि वस्ल अव्वल, यानी ये पहला वस्ल है, यानी एक यूँ कह लीजिए पार्ट वाइज है हिस्सा। वो पहला वस्ल किस में, दर माने में, दर नात अकरम हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात में ये पहला वस्ल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही मशहूर व मारूफ़ नात, आप सुनते भी रहते होंगे, झुम झुम कर लोग पढ़ते भी हैं। कई नात का हजरात इस कलाम को पढ़ते भी हैं, तज़मीन के साथ भी पढ़ते हैं। देखिए कलाम, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, यानी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करम के बारे में, सखावत के बारे में आला हज़रत फरमा रहे कि क्या बात है आपके जूदो करम की, सखावत की। ए शहे बतहा, यानी बतहा यानी मक्का शरीफ, शह माने बादशाह, शहे बतहा तेरा यानी ए मक्का के बादशाह आपके करम की क्या बात है कि नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, यानी जो कुछ हुजूर से मांगा जाए तो कभी हम नहीं सुनते, कभी नहीं हमने सुना ही नहीं, ठीक है। नई शब्द ये नहीं सुना, ऐसा दर है यहाँ, मिल ही जाता है, ठीक है। धारे चलते हैं अता के वो है कतरा तेरा, यानी अल्लाह की रहमत जो बरसती है और उसके धारे जो चलते हैं तो प्यारे आका की अता से वो है कतरा तेरा। और तारे खिलते हैं सखा के वो है ज़र्रा तेरा, यानी आप ही के सदक़े ये तारे खिलते हैं, तारों की चमक ये आप ही की वजह से है और वो सखा के ज़र्रा है। इसी तरह फैज़ है या शहे तस्नीम निराला तेरा, ये तस्नीम ये जन्नत ये एक नहर का नाम है ना, ठीक है। और आप प्यासों के तजस्सुस में है दरिया तेरा, यानी आम तौर पर क्या होता है कि लोग प्यासे होते हैं और उनको चाहत होती है कि वो दरिया पास जाए, लेकिन ये हुजूर का दरिया ऐसा है कि जो प्यासों के तजस्सुस में रहता है, चाहने वालों तक जाता है और उन्हें सैराब कर देता है। अग्निया पलते हैं दर से वो है बाड़ा तेरा, अग्निया यानी जो मालदार है वो भी इस दर से पलते हैं, गनी, ठीक है। ऐसा बाड़ा है हुजूर का, ऐसा करम है, ठीक है। और असफिया चलते हैं, यानी नेक लोग, वली लोग, असफिया चलते हैं सर से वो है रास्ता तेरा, यानी हुजूर के रास्ते पर, इस बारगाह में, इस दर में जो नेक लोग हैं वो भी सर से चलते हैं, ऐसी बारगाह हुजूर की है, ठीक है। फ़र्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, फ़र्श वाले यानी ये जो ज़मीन पर रहते हैं, ये आका आपकी शौकत यानी आपकी इज़्ज़त, आपका मर्तबा और आपकी अज़मत
کا جو علو ہے یعنی بلندی کی جو اونچائیاں ہیں اس کو یہ کیا جانے، نیچے والے فرش والے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا، یعنی یا رسول اللہ آپ کا جھنڈا تو عرش پر اڑ رہا ہے، فریرا یعنی جھنڈا علم، ٹھیک ہے، تو آپ کا جھنڈا عرش پر اڑ رہا ہے، فرش والے کیا جانے۔ اسی طرح آسمان خواں زمین خواں زمانہ مہمان، کیسی بہترین بات اعلیٰ حضرت نے لکھی کہ آسمان خواں یعنی آسمان دسترخوان، زمین خواں یعنی زمین دسترخوان، زمانہ مہمان یعنی یہ پورا زمانہ پورا وقت جو ہے امت کا شروع سے لے کر آخر دن تک یہ سب مہمان ہے، ٹھیک ہے، اور صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا، یعنی جو مہمان کو جو مہمان نوازی کے لیے جو میزبان ہے نا، جیسے کسی کے گھر جائیں گے ہم تو گھر والے کو صاحب خانہ کہیں گے، تو ہم جس زمانے میں اس زمانے کے صاحب خانہ خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے، پیارے آقا کا لقب ہے، تو پیارے آقا جب صاحب خانہ ہو تو پھر تو کیسی میزبانی ہوگی، کیسی مہمان نوازی کی جائے گی، آپ خود اندازہ لگائیں۔ دیکھ آگے، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی اب بتا بھی رہا اس کا مطلب اعلیٰ حضرت بتا رہے، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا، یعنی محبوب یعنی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور محب یعنی اللہ، تو اللہ اور حضور اس میں یہ میرا تیرا نہیں ہے، ٹھیک ہے، اللہ نے اپنے محبوب سے ایسی محبت کا اظہار کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں، یعنی دیکھیں حضور کے قدم نالین ہی میں وہ ہیں، قدم میں ہی وہ برکتیں ہیں، وہ فضیلتیں ہیں کہ اب غیر کا دوسروں کے منہ کیوں دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا، جب حضور کا تلوا دیکھ لیں تو پھر کسی اور کی نظر میں کیوں چڑھے۔ دیکھیں بحر سائل کا ہوں سائل نہ کنویں کا پیاسا، آئی ہے بحر سائل یہ حضور کا لقب ہے، یعنی آپ ایسے یوں کہہ لیجیے آپ کا دریائے رحمت ایسا بہتا ہوا ہے کہ اس دریائے رحمت کے ہم سائل ہیں، یعنی ہم مانگتے ہیں، ہم کنویں کے پیاسے نہیں ہیں کہ کنویں پاس جائیں، بلکہ ہم تو اس دریا کے پیاسے ہیں کہ خود بجھا جائے کلیجہ میرا چھینٹا تیرا، یعنی یہ ایسا دریائے حضور کی رحمت ایسی کرم والی ایسی دریا والی رحمت ہے کہ وہ خود چھینٹے مار کر ہماری پیاس کو بجھا جاتی ہے۔ اسی طرح دیکھیں چور حاکم سے چھپا کرتے ہیں یا اس کے خلاف، یعنی دوسری جگہ کیا ہوتا ہے، چور تو فیصلے کرنے والے سے ڈرتا ہے نا، چور پولیس سے ڈرے گا، بادشاہ سے ڈرے گا کہیں میں پکڑا نہ جاؤں ورنہ میں انسلٹ ہو جائے گی، چور ڈرتے ہیں حاکم سے اور چھپا کرتے ہیں، لیکن یہاں ایسا نہیں ہے، یہاں اس کے خلاف ہے، اس کے الٹا ہے، کیسے کہ تیرے دامن میں چھپے چور انوکھا تیرا، یعنی یہاں آپ کے دامن میں ایسی وسعت ہے۔ اسی طرح دیکھیں آگے، آنکھیں ٹھنڈی ہو جگر تازے ہو جانے سیراب، سچے سورج وہ دل آرا ہے اجالا تیرا، یعنی پیارے آقا کے نور کا اجالا ایسا ہے کہ آنکھیں بھی ٹھنڈک ہو، جگر بھی تازہ ہو، اور جان یعنی ہماری جو جانیں ہیں زندگیاں ہیں یہ بھی سیراب ہو، ٹھیک ہے۔ دیکھ آگے اور بھی ایک بھروسہ دلا رہا ہے کہ دل عبث خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے، یعنی اب ڈر ایسا لگ رہا ہے، اور بھروسہ جو خوف ہے دنیا کا خوف، گھبراہٹ، ٹینشن، یہ سب چیزوں سے مطلب جس طرح پتا اڑ جاتا ہے نا، اس طرح دل کا معاملہ ہے، لیکن پلہ ہلکا سا ہی، پلہ جو ترازو کا جو ہوتا ہے نا، اگرچہ یہ پلہ ہلکا سا ہی بھاری ہے بھروسہ تیرا، یعنی جب حضور کی بات آ گئی تو پھر بھروسہ بھاری ہے، یہاں پر ہمیں مان لینا چاہیے، حضور سے محبت کامل طور پر کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب انشاءاللہ عز و جل پارٹ نمبر 2 میں یہ کلام کو انشاءاللہ پورا کریں گے، یہاں سے کنٹینیو